बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको खाना काबा की तामीर के दौरान अहले कुरैश को खाना काबा की तामीर से रोकने वाले सांप का वाकया बयान करेंगे कि उसने किस तरह अहले कुरैश को खाना काबा की तामीर से रोका और खाना काबा के खजाने की हिफाजत की, और फिर बाद में अहले कुरैश ने उसके साथ क्या किया और वो सांप कुर्बे क़यामत में दोबारा किस शक्ल में वापस आएगा। प्यारे दोस्तों, खाना काबा मक्का मुकरमा के एक नशेबी इलाके में वाक़ है। यहाँ पुराने ज़माने में बारिश और सैलाब का पानी जमा हो जाया करता था, जिस वजह से इसकी दीवारों और अंदरूनी हिस्से को काफ़ी नुकसान पहुँचता था। पानी की रोकथाम के लिए उस ज़माने में खाना काबा के बाहर एक बंद बनवाया गया था, लेकिन ये बंद भी पानी के रेलों के आगे ना ठहर सका और बार बार टूटने के बाद आखिर बिल्कुल मुनहदम हो गया। यूँ होते होते सूरत हाल इस कदर बिगड़ गई कि एक ज़माने में इस तरह दिखाई देने लगा जैसे काबा की खस्ता इमारत एकदम से नीचे आ गिरेगी। अहले मक्का इस सूरत हाल से बहुत परेशान रहते थे। वो काबा की खस्ता और बोसीदा हिस्सों को गिराकर उन्हें असर नौ तामीर करना चाहते थे, मगर बात यह थी कि अयाम जाहिलियत से इनके यहाँ ये तसव्वुर चला आता था कि खाना काबा का कोई हिस्सा गिराने से खुदा का अजाब नाजिल होता है, इसलिए किसी में भी मुरम्मत करने का हौसला नहीं पड़ता था। उधर मुसलसल सैलाबों और शहर से आने वाले पानी ने खाना काबा की दीवारों को इस कदर कमज़ोर कर दिया था कि फौरी मुरम्मत लाजमी हो गई थी। दोस्तों, हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद मिलनसार थे। वो इज्तमाई और फलाही मामलात में अहले मक्का के साथ मिलजुल कर रहा करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी काबा शरीफ की खस्ता हालत के बारे में फ़िक्र लाहक रहती थी। दोस्तों, खाना काबा की तामीर नौ को अव्वलियत मिलने में कई बातों का दखल है। चुनाचे खाना काबा के बीच एक कुआं होता था। ज़ियारत के लिए आने वाले इस कुएं के अंदर अपने नजराने फेंक दिया करते थे। एक दफ़ा किसी ने उस कुएं से कई कीमती इशिया चुरा ली। चोर को चोरी में इसलिए भी आसानी होती थी कि काबा की दीवारें नीची होने के साथ साथ कच्ची भी थीं और उन पर कोई छत भी ना थी। बहुत कोशिश के बावजूद चोर को पकड़ लिया गया और जुर्म की पादाश में उसके दोनों हाथ काट दिए गए। प्यारे दोस्तों, इस कुएं को मजीद चोरी से बचाने के लिए खस्ता दीवारों को गिराकर पुख्ता दीवारें बनाना और उन पर छत तामीर करना ज़रूरी था। इसके अलावा एक दिलचस्प वाक़या भी इस काम में फौरी तवज्जो का सबब बन गया। चुनाचे काबा के इस कुएं में, जिसके अंदर लोग अपने नजराने फेंक दिया करते थे, उस कुएं में एक फनदार नाग भी रहा करता था, जो दिन के वक्त कुएं से निकलकर काबे की मुंडेर पर बैठ जाया करता और मज़े से धूप सेंका करता, और अगर कोई शख्स उसके करीब जाने की कोशिश करता तो वो अपना फन फैलाकर खौफनाक फुनकार मारता और डसने को लपकता था, जिसे लोग भाग खड़े होते। मुरम्मत और तामीर नौ का काम शुरू होने में उस नाग का खौफ भी हायल था, मगर फिर यूं हुआ कि उन्हीं दिनों एक बड़ा सा उकाब उड़ते हुए उधर आ निकला। वो बिजली की तरह नाग पर लपका और उसे दबोच कर ले उड़ा। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि वो सांप जो काबे के अंदर मौजूद था, जिस वक्त कुरैश ने खाना काबा की तामीर का इरादा किया था, तो उकाब ने उस सांप को खाना काबा के अंदर से उठाकर उसे हजूम के अंदर डाल दिया था और वहाँ की सरजमीन ने उस सांप को निगल लिया। चुनाचे यही जानवर क़यामत के करीब सफ़ा के पास से निकलेगा और लोगों से हम कलाम होगा। दोस्तों, ये वाक़या इस कदर दिलचस्प और मानी ख़ेज़ था कि एक शायर ने इस पर बड़े खूबसूरत शेर भी लिखे हैं। नाग के खात्मे के बाद लोग ये महसूस करने लगे जैसे खाना काबा की तामीर के लिए खुदा ने उनका रास्ता साफ कर दिया है। इत्तफाक की बात है कि ऐन उन्हीं दिनों एक यूनानी ताजर और कारीगर बकौम का जहाज़ तूफ़ान की जद में आ गया और बंदरगाह जद्दा के साहिल के नज़दीक आकर किनारे से टकराकर तबाह हो गया। दोस्तों, बकौम अपने वक्त का एक हुनरमंद कारीगर था। उसे मामारी में भी काफ़ी महारत हासिल थी। अहले मक्का को जहाज़ की तबाही की जब खबर हुई तो उन्होंने बकौम के पास लोगों को रवाना किया और लोगों ने उसका टूटा फूटा जहाज़ ख़रीद लिया ताकि उसकी लकड़ी के तख्ते खाना काबा की तामीर नौ में इस्तेमाल किए जा सकें। लोगों ने बकौम को अपने हमरा मक्का चलने और खाना काबा की मुरम्मत के काम की निगरानी करने के लिए राज़ी कर लिया और उसके साथ ही मक्का के एक तजर्बेकार कारीगर की खिदमात भी हासिल कर ली गई थी। चुनाचे बड़े ज़ोरों शोर से तामीर काबा का काम शुरू कर दिया गया। दोस्तों, खाना काबा की तामीर नौ के इस तारीखी काम में तमाम कबीले मुत्तहिद होकर पूरे ज़ोरों शोर से काम में मसरूफ़ हो गए
اور کوئی بھی قبیلہ اس شرف سے محروم نہ رہا، اور ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے۔ ہر قسم کا مطلوبہ تعمیری سامان فراہم کیا گیا اور مکہ کی آس پاس پہاڑیوں سے نیلے پتھر جمع کر لیے گئے اور تعمیر کا کام بڑے جوش و خروش اور جانفشانی سے آگے بڑھنے لگا۔ جب دیواریں 5-6 فٹ کے قریب اٹھ گئیں تو حجر اسود کو اس کی پرانی جگہ پر نصب کرنے کا مسئلہ درپیش ہوا۔ اس مقدس پتھر کو اٹھا کر اس کی قدیم روایتی جگہ پر رکھنا ایک ایسا بڑا اعزاز تھا جسے حاصل کرنے کے لیے ہر قبیلہ بے حد مضطرب تھا۔ چنانچہ اس نازک معاملے پر بحث بازی کا سلسلہ چھڑ گیا اور نوبت تلخ کلامی اور لڑائی جھگڑے تک جا پہنچی، اور کوئی بھی قبیلہ اپنے حق سے دستبردار ہونے پر رضامند نہ تھا۔ تکرار لمبی ہوتی گئی اور معاملہ جنگ و فساد تک جا کھڑا ہوا۔ لوگ ایک دوسرے کو مرنے مارنے پر اتر آئے۔ ایک جنگجو قبیلے نے تو حد ہی پار کر دی۔ انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ وہ حجر اسود کو نصب کرنے کی اجازت کسی اور قبیلے کو نہیں دیں گے۔ دوستو، پرانے زمانے میں عرب میں ایک دستور تھا کہ جب کوئی شخص کسی مفاد کے لیے جان دینے کی قسم کھاتا تو وہ انسانی خون سے بھرے ہوئے پیالے میں اپنی انگلیاں ڈبو دیتا تھا۔ چنانچہ اس وحشی قبیلے کا سردار خون سے بھرا ہوا کٹورا خانہ کعبہ میں اٹھا لایا اور اس قبیلے کے سب نوجوانوں نے خون میں اپنے ہاتھ ڈبو کر عہد کیا کہ اگر کسی اور قبیلے نے حجر اسود کو نصب کرنے کی جرات کی تو وہ سب کے سب مارے جائیں گے۔ غرض کے پورے 4 دن تناؤ اور تصادم کی یہ خوفناک کیفیت لوگوں کے سر پر بری طرح سوار رہی، اور یوں دکھائی دیتا تھا کہ قتل و غارت کا یہ سلسلہ کسی بھی وقت سارے مکہ کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ چنانچہ قریش کا یہ بوڑھا سردار بہت دانشور اور ذہین تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ حجر اسود کو نصب کرنے کا یہ معاملہ کسی بھی طرح سے خون خرابے کے بغیر ہی طے ہو جائے۔ چنانچہ اس نے مشورہ دیا کہ کل صبح جو شخص کوہ صفا کی جانب سے سب سے پہلے خانہ کعبہ میں داخل ہو اسے ثالث مان لیا جائے، اور حجر اسود کو نصب کرنے کے حوالے سے پھر جو بھی وہ مشورہ دے اسے تمام قبیلے حتمی طور پر قبول کر لیں گے۔ بوڑھے سردار کی تجویز پر سب کا اتفاق ہو گیا۔ چنانچہ دوسری صبح سب لوگ خانہ کعبہ کے باہر بیٹھ کر بے تابی سے انتظار کرنے لگے کہ کوہ صفا کی جانب سے سب سے پہلے کون شخص اندر داخل ہوتا ہے۔ اور دوستو، خدا کی قدرت یہ ہوئی کہ جو شخص سب سے پہلے کوہ صفا کی جانب سے اندر داخل ہوا وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام تو سبھی کرتے تھے، بلکہ یہاں تک کہ وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اصل نام سے بلانے کی بجائے صادق اور امین کے لقب سے پکارتے تھے۔ چنانچہ جو ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئے، ہر طرف سے خوشی کے نعرے بلند ہونا شروع ہو گئے اور لوگ بے ساختہ پکار اٹھے، یہ تو وہی امین ہیں جنہیں ہم خوب جانتے ہیں، ہم انہیں بخوشی اپنا ثالث تسلیم کرتے ہیں۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موقع کی نزاکت سے بخوبی آگاہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک چادر لاؤ۔ چنانچہ فوری طور پر چادر مہیا کر دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے زمین پر بچھا دیا اور اپنے مبارک ہاتھوں سے حجر اسود کو اٹھا کر چادر کے بیچ میں رکھ دیا۔ پھر ان تمام قبیلوں کے منتخب نمائندوں سے فرمایا، اب تم سب اس چادر کے کناروں کو تھام لو اور اسے اٹھا کر اس مقام تک لے جاؤ جہاں حجر اسود نصب ہونا ہے۔ چنانچہ سب چادر کا کنارہ تھامے خوشی خوشی اس مقام تک پہنچ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اب اسے زمین پر رکھ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھے، حجر اسود اٹھایا اور اسے مقررہ مقام پر رکھ دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دانشمندانہ فیصلے سے وہ تمام قبیلے خون خرابہ اور جنگ و فساد سے بچ گئے، ورنہ وہ لوگ تو ایک دوسرے کو مرنے مارنے پر اتر آئے تھے۔ وہ جاہل لوگ جو ذرا سی بات پر تلواریں نکال کر کھڑے ہو جایا کرتے تھے، وہ بھلا عزت اور ناموس کے اتنے بڑے معاملے پر صبر و تحمل سے کیسے کام لے سکتے تھے؟ چنانچہ حجر اسود کے اس مشہور واقعے کو بہت تاریخی اہمیت حاصل ہے۔ دور نبوت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث بھی اس واقعے کی طرف اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نبوت کی امارت کا آخری پتھر ہوں، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اہل مکہ کو ان تمام فسادات اور ظلم و ستم سے نجات دلوائی اور اہل عرب کو پوری دنیا کے لیے ایک مثالی قوم بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خانہ کعبہ کی بار بار زیارت نصیب فرمائے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔